लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं अपने व्लॉग शुरू करने से पहले आज इसमें शेर से आगाज करूंगा, किया जिसने गिला मिली और सजा, कई बार हुआ यहां खूने वफा। कल अमार आबाद फारूक इस दुनिया से रुखसत हो गए। वो बच्चा 9 साल का था। उसकी सिर्फ ये सजा थी कि उसका बाप आबाद फारूक पीटीआई का रुकन और पीटीआई का टिकट होल्डर था। वो बच्चा इतना डिप्रेशन में चला गया कि वो हॉस्पिटल में एडमिट हो गया। इसका क्या वाकया हुआ, 9 मई के बाद आबाद फारूक के घर छापे पड़ते थे पुलिस के। वो 9 मई के बाद पुलिस को मतलूब था आबाद फारूक, और उसके 2 बच्चे थे। जो सबसे छोटा बच्चा था वो पुलिस को देख के सहम जाता था। अगर आबाद फारूक घर में नहीं मिल रहा, उसकी बीवी और उसकी मां को पकड़ के ले गए। 3 से 4 दिन बाद उनके घर वालों को छोड़ दिया। लेकिन आबाद फारूक की गिरफ्तारी के लिए दिन रात छापे मारे जाते थे उनके घर में। और बच्चा ये देखकर उसने अपने ज़हन पर इतना असर लिया कि वो बच्चा दिनों में ही बीमार हो गया, और वो इतना बीमार हो गया कि वो चलने फिरने से के लागिर हो गया। उसको फिर हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया। डॉक्टर का ये कहना था कि अगर इसका बाप आ जाए तो बच्चा रिकवर हो सकता है। लेकिन हमारे पाकिस्तान में ऐसा अंधा कानून है कि उस बच्चा तड़पता रहा, अपने बाप को पुकारता रहा, लेकिन हमारे पुलिस, हमारे हुकूमत ने उनके सर पर एक जूं भी नहीं रेंगी। कि उनके घर वालों ने, उसके भाई से मेरी बात हुई थी, उसके भाई ने कहा था कि हमने हमारी सारी जायदाद ले लें, हमारे घर रख लें, सिर्फ आबाद को थोड़े दिनों के लिए छोड़ दें, जब उसका बेटा ठीक होगा और ये फिर पकड़ के ले जाए। लेकिन पुलिस ने एक ना सुनी, इस रियासी अदारों ने भी एक ना सुनी, और उसके बच्चा दिन ब दिन बीमार होते होते कल खाल के हकीकी से जा मिला। उसके बाप के ऊपर दहशत गर्दी और गद्दारी का मुकदमा दर्ज है। ये कैसा गद्दार है उसका बाप, जिसके बेटे का पूरे पाकिस्तान में जनाजा पड़ा गया। ये कैसा गद्दार का बेटा है जिसका पूरे दुनिया में यूके, वाशिंगटन, नॉर्वे, स्पेन, बेल्जियम, हर जगह गायबाना जनाजा पड़ा गया अमार का। ये कैसा गद्दार का बेटा है जिसके कफन पे परचम बांधकर उसको कब्र में उतारा गया। ये कैसा गद्दार है जिसके बाप ने परचम में लपेट कर अपने बेटे को गले से लगाया आखिरी बार और उसको कब्र में उतारा। आबाद फारूक को जेल से बेटी के जनाजे के लिए लाया गया था और उनको कब्रिस्तान में अपने आखिरी दीदार कराया गया अपने बेटे का, जिसका बेटा अपने बाप को एक नजर देखने के लिए तरस गया था। वो तो अपने, जब वो जिंदा तब तो उनको मिलवाया नहीं गया उसके बाप को। जब वो मर गया, इस दुनिया से चला गया, तब उसके बाप को उसका आखिरी दीदार कराने लेके आए कि ये देखो, ये है तुम्हारा बेटा, मिल लो इससे। लेकिन मैं सलूट करता हूं इस कौम को कि ज्यादा लोगों की इतनी बड़ी तादाद थी, लोगों ने अपना गम और गुस्सा वहां पे निकाला। लोगों ने इस हुकूमत के खिलाफ, इस बर्बरियत के खिलाफ नारे लगाए, इस जुल्म के खिलाफ नारे लगाए। उस मासूम 8 से 9 साल के बच्चे का क्या कसूर था? चलो उसके बाप का तो कसूर था, 9 मई के वाकये में वो मुलविस था, उसको सजा मिलनी चाहिए अगर वो मुलविस है। लेकिन एक बेटा अपने बाप को बुला रहा है तो क्या जाता है इस अदारे का कि 1, 2, 3 दिन अगर उसका बेटा उसको देखकर ठीक हो जाता है तो आप उसको छोड़ दें, उसकी जायदादें जब्त कर लें, जब तक
وہ نہیں آتا تب تک آپ اس کا فیکٹری، اس کی جائیداد، اس کا گھر ضبط کر لیں. جب اس کا بیٹا ٹھیک ہوتا تو آپ اس کو لے جاتے، لیکن نہیں. لیکن لوگوں نے اس غدار کے بیٹے کا جنازہ ایسا شان و شوکت سے پڑھا کہ پوری دنیا نے عمار کا جنازہ دیکھا، اور پوری دنیا میں وہ ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا، سوشل میڈیا پہ بھی اور خبروں کی زینت بھی بنا رہا. یہ کیسا غدار کا بچہ تھا. غدار کے بچے تو اتنے بڑے جنازے ہوتے نہیں ہیں. ہم نے تو یہ نعرہ لگایا تھا ہم نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، ہم نے دشمن کے بچوں کو پڑھا کر چاند پہ پہنچا دیا، لیکن اپنے بچوں کو نہ تو پڑھایا اور سیدھا قبرستان پہنچا دیا. یہ ہے اس سسٹم میں کہ دشمن کے بچے چاند پر، اپنے بچے قبرستان میں. یہ وطن کی مٹی انشاءاللہ یہ گواہ رہے گی کہ جس نے اس ملک پہ ظلم کیے ہیں انشاءاللہ ایک نہ ایک دن وہ سامنے ضرور آئیں گے. یہاں کوئی امیر کا، کوئی بڑے سیاستدان کا بچہ ہوتا یا بڑا سیاستدان ہوتا اس کو این آر او مل جاتا. کیا سیاستدانوں پہ غداری کے پرچے نہیں تھے؟ پھر غداری کے پرچوں کے بعد ان کو وزیر اعظم بنایا گیا، ان کے بچوں کو وزیر بنایا گیا، ان کے بچوں کو شاہانہ پروٹوکول دیے گئے. لیکن یہاں یہ غدار کا بچہ ہے، اس نے پاکستان سے غداری کی، اس باپ نے اس کو نہیں ملوانا اس کے بچے کے ساتھ، مرتا ہے تو مرے. لیکن اس خدا اوپر نیلی چھتری والا بھی ہے، وہ سب دیکھ رہا ہے. اس کے گھر میں صرف سچ ہی سچ ہے. سچ سے انسان دور نہیں بھاگ سکتا. وہ معصوم بچہ روز قیامت والے دن اپنا حساب مانگے گا ان حکمرانوں سے، تو یہ وہاں کیا جواب دیں گے خدا کے آگے کہ میں تڑپتا رہا اور انہوں نے میرے باپ کو مجھ سے نہیں ملوایا. یہ آپ کو حساب دینا پڑے گا اس بچے کا. اس کے باپ تو ٹھیک ہے اس نے کیا ہوگا 9 مئی کا واقعہ، اس کو سزا بھی ملنی چاہیے، لیکن اس بچے کے ساتھ زیادتی کی. ہم چاہیں گے اور ہم رب سے دعا کریں گے کہ عمار جیسا اور کوئی بچہ اس طرح دنیا سے نہ جائے. اور آج مجھے اتنا دکھ ہو رہا ہے کہ مجھے الفاظ ہی نہیں ہے میرے پاس. یہ صرف آپ کے لیے میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں کہ اپنے ویورز کے لیے تو اپڈیٹ دینے کے لیے. آج میرا دل بہت دکھی ہے، آج میرا بالکل ہی موڈ نہیں تھا کہ میں ویلاگ کروں، کہ پاکستان تو ایسا نہیں تھا. اس کو پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی ہے. آپ نے آنے والے وقت میں دیکھیں گے اس پیارے وطن کو انشاءاللہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا، اور عمار جیسے کوئی بھی بچہ اب اس ظلم کا شکار نہیں ہوگا. حسن شہباز کو نیکسٹ ویلاگ کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.